सेठी साहब, जब ईरान, अमेरिका, इजराइल जंग की बात होती है तो इवन अमेरिकी अखबार लिख रहे हैं कि सबसे बड़ी रुकावट नतीजे तक पहुंचने में प्रेसिडेंट ट्रंप की नेचर है। बाकी पेचीदगियां तो आपने कल के शो में बताई, ये फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से अभी तक फैसला नहीं हो पा रहा। लेकिन जब प्रेसिडेंट ट्रंप की फितरत की बात आती है तो वो बयानात बदलते हैं और हर लम्हा एक नई सोच, नई बात करते हैं और समटाइम्स अपने बयानात से मुकर भी जाते हैं। लेकिन एक जो लेटेस्ट इंटरेस्टिंग पहलू है वो ये कि प्रेसिडेंट ट्रंप के हवाले से एक मेडिकल रिपोर्ट आई है, हर साल उनका मुआयना होता है, तो ये 3 सफ़ात पर मुश्तमिल एक मेमो है जिसमें वो उन्हें मुकम्मल फिट करार दे रहे हैं। जो बाकी उसमें थोड़ा सा उनके हेल्थ के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात है उसमें उन्हें कहा गया है कि वज़न कम करें। तो मुझे आपसे ये पूछना है कि मेंटल हेल्थ के हवाले से तो ये सारे ममालिक जो प्रोग्रेसिव हैं या जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं उनमें खुसूसन काम किया जाता है। एक ऐसा शख्स जिसके दिमागी सेहत के हवाले से पूरी दुनिया में बात होती है, तशवीश होती है, वहाँ क्या इस बारे में काम नहीं होता है? इस तरह की मेडिकल रिपोर्ट में क्या जहनी सेहत के ऊपर टेस्ट नहीं किया जाता? नहीं किया जा सकता, मगर करते नहीं हैं। प्रेसिडेंट बनाया उसको तो कैसे करेंगे, उड़ा के रख देगा उनको वो। और वहाँ भी वही है जो यहाँ होता है कि प्रेशर आता है डॉक्टर्स के ऊपर कि क्लीन बिल ऑफ हेल्थ देना है आपने। ये कोई ऐसी नहीं, वो भी यही सारा खाता खुला हुआ है वहाँ। कोई डॉक्टर की हिम्मत नहीं है कि वो प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट के ऊपर इस किस्म की कोई नेगेटिव सी चीज़ लिख दे। और वो दी भी जाती है, ऐसी डॉक्टर्स को दी जाती है जहाँ से पॉजिटिव रिपोर्ट लेनी है। तो ये जो यहाँ होता है वहाँ भी यही होता है। अच्छा। तो इसलिए देयर इज़ नो डिफरेंस। हम समझते हैं पता नहीं वो बड़े फेयर लोग हैं और बड़े ना वहाँ भी वही प्रेशर्स हैं, वही करप्शन है, वही लैक ऑफ प्रोफेशनलिज्म है इस किस्म की मामलात में। अच्छा। अब ये है कि ये रिपोर्ट जिन्होंने देखी है उसमें उसका कोई 8 किलो वजन बढ़ गया जी, पिछले साल की निस्बत 1 साल के दौरान 8 किलो बहुत ज़्यादा जी। उस सूरत में जबकि ही इज़ अ हार्ट पेशेंट। ये जो दवाइयाँ ले रहे हैं जिसके अंदर 3 दवाइयों से तो मैं फेमिलियर हूँ, आई नो। एक स्टैटिन है, रोसोवैस्टोटिन, एक ज़ेटामाइब है, वो भी हेल्प करती है, उसके साथ लेती है, और फिर एस्प्रिन, बेबी एस्प्रिन 76 mg या 81 mg, ब्लड थिनर्स ताकि क्लॉटिंग ना हो। सो ये तो वो ले रहा है। तो इसके साथ जब हार्ट डिजीज़ हो किसी किस्म की भी या ना भी हो और हार्ट का प्रॉब्लम हो या आर्टरीज का प्रॉब्लम हो या ब्लॉकेजेस का प्रॉब्लम हो तो यू हैव टू लूज़ वेट। अच्छा। ताकि फैटी टिश्यू जो है वो ख़त्म हो। अब ये साहब का वेट बढ़ रहा है, फिर स्किन रैशेस निकल रहे हैं, ब्लोटिंग निकल रही है लेग्स के अंदर, दैट मीन्स वाटर रिटेंशन बहुत हो रही है। आई एम नॉट अ डॉक्टर बट आई नो अबाउट दीज थिंग्स partly because at some stage I had to go through these checks myself, so I know a little bit about this. तो अब सिचुएशन ये है कि मगर जो मेंटल इश्यूज हैं यहाँ तो क्लियर कर दिया, हालांकि क्लियर नहीं होना चाहिए था ये, मगर उन्होंने क्लियर ही करना था और क्या करते। मगर जो मेंटल इश्यूज है उसके ऊपर इसकी भांजी है मैरी ट्रम्प, उसने 2-3 किताबें लिखी हैं, वो इसकी फैमिली को बड़ी अच्छी तरह जानती है, इसके साथ शी ग्रो अप टुगेदर विद हिम, शी इज़ अ साइकियाट्रिस्ट। तो उसने कहा है कि ये इसका जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि इसको बचपन का कोई ट्रॉमा है। अच्छा। और वो कि इसकी ज़िंदगी बिल्कुल खला में थी, ये ना इसके पास पैसे थे ना इसकी कोई हैसियत थी, और ये सारा वक्त इसके दिमाग में ये सवाल होता था कि मैं अपने आप को कुछ बनना है, मैं कुछ नहीं हूँ। और हबस सी पैसा चाहिए और पावर चाहिए। तो चाइल्डहुड निगलेक्ट थी। तो कहती है कि वो दिन और आज, इसीलिए वो किसी चीज़ के ऊपर फोकस नहीं कर पाता। एक चीज़ की बात कर रहा होता है, हट के कहीं और चला जाता है, बीच में कुछ और बात कर देता है, फिर किधर चला जाता है। ही कैन नॉट फोकस ऑन एनीथिंग। अटेंशन स्पैन का इशू है इसका। और गुस्सा बहुत है इसके अंदर, ही इज़ फुल ऑफ रेज एंड एंगर। तो अब वो इसके ऊपर कुछ ऐसे भी साइकोलॉजिस्ट हैं, वो कहते हैं नियोनेटल किस्म की अल्जाइमर्स, जो किससे पहले कोई नियोनेटल किस्म के मेंटल डिसऑर्डर्स शुरू हो जाते हैं। और कुछ लोगों ने इसको स्टडी किया और कहते हैं वो भी इसके भी इश्यूज़ हैं। बट ज़ाहिर है इसको ज़्यादा लोग पब्लिसाइज नहीं करते। इसकी वजह यह है कि ही इज़ गॉट द फिंगर ऑन द न्यूक्लियर बटन। तो वो तो बहुत बड़ा स्कैंडल बन जाएगा ना अगर ये इस्टेब्लिश हो जाए कि इसके अंदर कोई मेंटल इलनेस है। फिर तो दे कांट अलाउ हिम टू रिमेन प्रेसिडेंट, क्योंकि अमेरिका की आइन के अंदर भी एक शिक है कि अगर मेंटल डिसऑर्डर हो जाए तो इसको इम्पीच किया जा सकता है और रिमूव किया जा सकता है। और इम्पीच तो बात की बात है, इम्पीच की ज़रूरत नहीं पड़ती। मेंटल डिसऑर्डर हो और अगर उसके कैबिनेट कोलीग समझे कि पागल हो गया है या ये फुली इन कमांड नहीं है, ऐसे ऐसे फैसले कर रहा है, लगता है कि ही कांट थिंक स्ट्रेट, और ये तो न्यूक्लियर बटन है इसके पास, तो जो काबीना है
وہ کابینہ کے ووٹ کے اندر اس کو ختم کر سکتے ہیں, کین ریموو ہم ایز پریزیڈنٹ اینڈ اپوائنٹ دا وائس پریزیڈنٹ ایز پریزیڈنٹ. یہ ایک کلوز ہے امریکن کانسٹیٹیوشن میں کہ اگر کوئی مینٹل پرابلم بن جائے گا پریزیڈنٹ آف امریکہ کو, تو اس کے جو کولیگز ہیں جو کہ وٹنس ہوتے ہیں کہ اس کے ساتھ ہو کیا رہا ہے, because they interact with him on a daily basis, تو وہ پھر اکٹھے ہو کے اس کو ختم کر سکتے ہیں ایز پریزیڈنٹ, اینڈ دے کین انوائٹ دا وائس پریزیڈنٹ ٹو ٹیک اوور. تو یہ اس قسم کی سچویشن, مگر وہاں ریپبلکن پارٹی از لائنڈ اپ بیہائنڈ اٹ, اسی لیے تو یس مین رکھے ہوئے سارے وہاں. کوئی اتنی سی بھی ڈس ایگریمنٹ ہوتی ہے اس کو نکال دیتا ہے. ابھی تلسی گیبارڈ جو ہیڈ آف نیشنل انٹیلیجنس ہے اس کے ساتھ اس نے کیا کیا, اور 3-4 اور ایسے ہی لوگ ہیں جن کو اس نے فارغ کیا بیکاز دے ڈس ایگریڈ ود ہم. سو آئی تھنک, اور آپ نے دیکھا نا وہ جو ایک زمانے میں یہ ٹی وی کے اوپر ایک پروگرام کرتے ہیں دی اپرینٹس, یو آر فائرڈ, اس پہ اس کا تھا یہ کہ ایک سوال پوچھتا تھا, وہ جواب آتا تھا, سو یو فائرڈ. مطلب آئی ریمبر آئی یوزڈ ٹو بی شاکڈ کہ بڑے بڑے لوگوں کو بیٹھے بیٹھے اس کو چلو فارغ, روتھلیسلی یو فائرڈ, یو فائرڈ, یو فائرڈ. یہ مزاج بن چکا ہے ان کا. تو اب یہ ہے کہ, اور پھر آپ نے دیکھا میٹنگز کے اندر اگر میٹنگ لمبی ہو جائے تو سو جاتا ہے. ہاں, لیکن وہ سلیپی جو بائیڈن, تو جو بائیڈن کو کہا کرتے تھے اس کو سلیپی جو بائیڈن کہتا ہے, اور خود سو جاتا ہے, اور ایسے کر کے بیٹھ جاتا ہے, اور اوپر لوگ کہتے ہیں سو گیا, بٹ وہ نہیں مانتے. آئی تھنک امریکہ از ان ٹربل. ہم جو سمجھتے تھے کہ امریکہ از دا گریٹ ریشنل تھنکنگ لاجیکل ڈیموکریسی ان دا ورلڈ, وہ نہیں ہے. وی ناؤ نو کہ کھوکھلا ہے امریکہ بھی. لیکن کوئی ایسی ڈیمانڈ بھی نہیں آتی, البتہ انہیں تنقید کا نشانہ تو بنایا جاتا ہے کہ وہ مینٹلی انسٹیبل ہیں, لیکن ابھی تک کوئی ایسی ڈیمانڈ نہیں آئی کہ ان کا مینٹل چیک اپ بھی ہونا چاہیے, یا ان کے کسی کی ہمت نہیں ہے, ہمت نہیں, ان کو کارروائی کا سامنا کرنا ہمت نہیں ہے کسی کی کہ کوئی یہ کہہ سکے وہاں. ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے ملکوں میں ہمت نہیں ہوتی. امریکہ میں آپ نے دیکھا نہیں کس طریقے سے اس کی خوش آمدید کرتے ہیں لوگ سارے بیٹھ کے وہاں کیبنٹ کے اندر. ہم سمجھتے تھے ہماری کیبنٹ کے اندر ہوتا ہے, یہاں جی پرائم منسٹر جو کہتے ہیں سارے کہ جی حضور جی, وہاں جو جی حضوری ہم نے دیکھی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی کیبنٹ میں, میں نے آج تک کبھی نہیں سنا تھا. تو اس نے بندے ہی وہ رکھے ہوئے ہیں جو جی حضور. حالانکہ مارکو روبیو اور جے ڈی وینس اس سے پہلے ان کے بہت بڑے مخالف تھے, ان پہ تنقید کیا. جب آئے ادھر تو جی حضوری سے آئے, جی حضوری سے آئے, اور ہم ہر ایک کو ان کی تعریف کرتے ہوئے دیکھتے ہیں. سیٹھ صاحب, آپ نے الزائمر کا تذکرہ کیا, نارسسزم کے بھی ہنٹس ہیں. نارسسزم تو دیکھیں نا ایک بہت بڑی ایک ڈیزیز ہے, یہ بھی ایک ڈیزیز ہے کہ آپ سارا وقت شیشے میں اپنے آپ کو دیکھتے ہیں, آپ سمجھتے ہیں میرے سے زیادہ خوبصورت کوئی نہیں ہے, یہ تو ایسے ہی ہے, mirror mirror on the wall who is the fairest of them all. اور یہ نارسسس, وہ ایک جرمن فلاسفر تھا, فکشن رائٹر تھا, اس کا نام تھا ہرمن ہیس. جن لوگوں کو نہیں پتہ یہ نارسسزم ہوتی کیا ہے, انہیں چاہیے وہ جا کے, ان کی ایک کتاب ہے اس کا نام ہے ایڈمنڈ اینڈ نارسسس. اچھا, دیٹ از اباؤٹ نارسسزم. اچھا, ہرمن ہیس. اوکے, تو وہ کتاب پڑھنی چاہیے, آپ کو سمجھ آئے گی یہ ہے کیا. اس کی اوریجنز جو ہیں وہ گریک میتھولوجی میں ہیں. گریک میتھولوجی میں بھی نارسسسٹ قسم کے گاڈس تھے اور ہیروز تھے. کہتے ہیں الیگزینڈر واز آلسو نارسسسٹ. دنیا کی جتنی بھی طاقتور شخصیات جنہوں نے سب کو بطور طاقت کچلا ہے, ان میں خود پسندی زیادہ پائی گئی, نرگسیت کا شکار. ہاں, مگر اس قسم کی نارسسزم کسی میں نہیں تھی. ہوتی ہے, مطلب یہ بڑے پاورفل لوگ ہوتے ہیں. ہٹلر واز ناٹ اے نارسسسٹ, ہی واز اے ویری پاورفل پرسن بٹ ناٹ اے نارسسسٹ. اور بھی بہت سے پاورفل لوگ تھے, وہ ناٹ نارسسسٹ. یہ نارسسسٹ ہے, یہ بالکل جسے کہتے ہیں شیشے دیکھے کے اندر تو سب تو یو آر دا گریٹسٹ, یو آر دا گریٹسٹ. ہاں, اچھا, ویسے اکثر لوگ لیڈرشپ کی نشانی ایک تو یو ٹرن لینا قرار دیتے ہیں, اور ایک یہ بھی کہ تھوڑا بہت پاگل پن ہونا چاہیے انسان میں اگر وہ کوئی بڑا آدمی بننا چاہتا ہے. وہ ہے نا ہمارے پاس ایک لیڈر ایسا. تھینک یو, وہ مجھے کوٹ یاد آ رہی تھی, اس سے آپ نے بھی کچھ یاد دلا دیا. بہرحال یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ امریکہ جیسے ملک میں اگر ذہنی صحت کو اس درجے پر اسیس نہیں کیا جاتا تو وہ پوری دنیا کے لیے کس طرح خطرناک ثابت ہو سکتی ہے. لیکن پھر آپ وہ کہیں گے تم اور تمہاری ایسٹرالوجی. کچھ ایسٹرالوجرز کہہ رہے ہیں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ 80 سال سے اوپر مشکل جاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. ان کے 14 جون کو وہ 80 سال کے ہونے والے ہیں. تو پھر کب تک جائیں گے؟ 81 سال کی عمر تک کہہ رہے ہیں ایسٹرالوجرز کے مشکل ہے ان کا اس ایج کو پہنچنا. اچھا, اور اگر آپ جس طرح مارکنگ کا ذکر کر رہے ہیں تو پھر یہ عائشہ آج تم نے یہ کہہ تو دیا, آگے سے اگر یہ ایسے ہوتا ہے پھر ہم آپ کو مانیں گے. پھر یہی ہے نا کہ آپ اور آپ کا ایسٹرالوجر ہمارے گرو بن جائیں گے. پھر آپ ذائچہ بنوایا کریں. پھر یہ ہوگا کہ میں وہاں بیٹھ جاؤں گا, آپ ادھر بیٹھ جائیے گا, پھر میں ایسے کر کے آپ کو پھر ہوگا نجم اور ستارے.